अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज़ शरीफ कहते हैं कि मैं दिन को वज़ीर आज़म था, शाम को हाई जैकर बना दिया गया। RTS बिठाकर जो हुकूमत लाई गई वो एक मोटरवे भी ना बना सकी। 1 लाख रुपए तनख्वाह लेने पर मुझे निकाल दिया गया। नवाज़ शरीफ ने यह भी कहा कि हमारे दौर में हम गैर मुल्की कर्ज़े वापस कर रहे थे और हमने अपने दौर में कर्ज़ लिए नहीं बल्कि वापस किए थे। हम पाकिस्तान में वो काम कर सकते हैं जो दूसरी कौमें नहीं कर सकती, लेकिन हमें नज़र खा गई। एक जानिब ये शिकवे हैं, ये वो दुखड़े हैं जो नवाज़ शरीफ सामने रखते हैं, फिर कहीं ना कहीं जाके वो हिसाब किताब की बात करते हैं। नवाज़ शरीफ फिर ये भी कहते हैं कि मैं मामला अल्लाह पे छोड़ रहा हूँ। बज़ाहिर यूँ लगता है कि नवाज़ शरीफ जो बातें आवाम के सामने रखना चाहते हैं वो रख नहीं पाते हैं। ये एक कन्फ्यूजन का माहौल है और इसी कन्फ्यूजन के माहौल में पाकिस्तान में इंतखाबात होने जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून अभी तक अपना मंशूर पाकिस्तान की दीगर बड़ी सियासी जमातों की तरह आवाम के सामने नहीं रख सकी है और साथ ही साथ ये कन्फ्यूजन अब मज़ीद उलझाव पैदा कर रही है कि आया वो नारा क्या होगा जिसकी बेस पे मुस्लिम लीग नून के जो कायदीन हैं वो अपने वोटर्स को माइल करेंगे, और वो मंशूर क्या होगा, ये इंतहाई अहम नुक्ता है। दूसरी बड़ी डेवलपमेंट ये है कि साबिक वज़ीर दाखिला सरफराज भुगटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए हैं। इससे पहले मियां नजीब जब अपनी साहबजादी के हमरा और दीगर रहनुमाओं के साथ कोयटा गए थे तो बज़ाहिर लगता था कि लैंडस्लाइड इम्प्रेशन दे रहे हैं नवाज़ शरीफ अगली जीत का, लेकिन आसिफ जरदारी अब्दुल कुद्दूस बजिंजो को भी साथ मिलाते हैं और एक बड़ी विकेट सरफराज भुगटी की सूरत में लेने में कामयाब हुए हैं आसिफ जरदारी। या बलूचिस्तान की सियासत या बलूचिस्तान में इन दोनों पार्टियों का जोर आइंदा किस तरह की सियासी मंजरकशी करता है, ये भी इंतहाई अहम नुक्ता है। खुर्रम दस्तगीर साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। खुर्रम साहब आपकी तरफ भी आएंगे, लेकिन इरशाद साहब आप ज़रा ब्रीफली कमेंट कर दें कि सरफराज भुगटी पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। इससे पहले इम्प्रेशन था एक लैंडस्लाइड के मुस्लिम लीग नून ही हावी होगी, वहाँ पे वही कामयाब होगी। अब क्या ये बैलेंस हो रहा है और इस पे मुस्लिम लीग नून मुतमईन है? अब मुस्लिम लीग मुतमईन है या नहीं ये तो हम अभी खुर्रम दस्तगीर साहब से पूछते हैं, लेकिन लगता यूँ है कि बलूचिस्तान से सियासतदानों को, सियासी जमातों को, जमहूरी क़ुव्वतों को मिक्स सिग्नल मौसूल हो रहे हैं। कभी लगता है कि नवाज़ शरीफ साहब की तरफ झुकाव है, फिर जरदारी साहब की तरफ झुकाव नज़र आने लगता है। और बलूचिस्तान के बारे में तो दोनों सियासी जमातें ये कहती हैं कि वहाँ फ़ैसले सियासतदान अपनी मर्ज़ी से नहीं करते, अपनी मंशा से नहीं करते, अपने तौर पर वो नहीं कर पाते और कहीं ना कहीं से उनको इजाज़त लेनी पड़ती है। अब खुर्रम दस्तगीर साहब भी ये बता सकते हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल बलूचिस्तान की है, आपने कुछ लोगों को कबूल किया जिन पर एतराज़ात हुए कि जी ये तो वो लोग थे जो बेवफा थे जिन्होंने आपकी वहाँ हुकूमत ख़त्म की थी। अब उन्हीं में से कुछ लोग जो हैं वो अब दूसरी तरफ जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी की तरफ जा रहे हैं। तो ये आज़ादाना मर्ज़ी से फ़ैसले कर रहे हैं या हालात को देखकर और मुस्तक़बिल के जो नक्शा कशी है उसको देखकर ये फ़ैसले हो रहे हैं? बहुत शुक्रिया इरशाद साहब। हम सब के लिए सबक ये है कि किसी एक सियासी वाक़े से सब नतीजे अखज़ नहीं कर लेने चाहिए जी। सियासत एक डायनामिक और फ्लूइड अमल है और उसमें बहुत सारा रोल जो है वो मुकामी सियासत का भी होता है कि क्या वहाँ उम्मीदवार जो है वो कौन है और किसकी तरफ कौन उम्मीदवार होगा। तो यहाँ भी हमने यही देखा है कि चूंकि जो इनके मुतवक्का उम्मीदवार हैं भुगटी साहब के, वो उन्होंने चूंकि मुस्लिम लीग नून ज्वाइन की है तो लिहाजा उन्होंने बेहतर ये समझा भुगटी साहब ने कि वो दूसरी तरफ चले जाएं। लेकिन ज़ाहिर है उसकी हतमी वजाहत तो सरफराज भुगटी साहब खुद ही देंगे कि उन्होंने क्यों ये फैसला किया। नहीं, हम तो यही समझते हैं कि सियासतदान खुद ही फैसले करते हैं। ये हमें मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातों के रहनुमा और लीडर ही ये कहते हैं कि नहीं जी नहीं, बलूचिस्तान के जो सियासतदान हैं ना वो अपनी मर्ज़ी से, मंशा से फ़ैसले नहीं करते। और हमें जब बजिंजो साहब ने जगह ली थी ज़हरी साहब की, तो उस वक्त यही आपकी तरफ से, आपके साथियों की तरफ से सुनने को मिला था। जी बहरहाल मैं सिर्फ कियास कर सकता हूँ कि ये जो आज का फैसला है इसके पीछे मुकामी सियासत जो है वो ज्यादा मौसर है
जिसके तहत उन्होंने फैसला किया गया कि उन्होंने अब चूंकि इंतखाब में हिस्सा लेना है तो वो उन्होंने अपने लिए बेहतर जगह ढूंढी कि जिसके जरिए वो कम अज कम इंतखाब में हिस्सा ले सके। सही है। अच्छा, वो कल तक निगरान हुकूमत के वज़ीर थे और निगरान जो वज़रा होते हैं या निगरान हुकूमत में शरीक लोग होते हैं उन पर पाबंदी होती है इलेक्शन लड़ने की, तो ये 4 महीने तक एंजॉय करने के बाद अब इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। आप समझते हैं कि उनको इलेक्शन लड़ना चाहिए या आईनी तौर पर वो मजाज हैं इलेक्शन लड़ने के? जी, मैं अपनी ज़ाती राय में तो समझता हूँ कि वो मिजाज नहीं है। अच्छा। क्योंकि जिस वजह से ये पाबंदी लगाई गई थी वो पाबंदी इसलिए लगाई थी कि जो भी वजीर बने वो कहीं रियासत के वसाइल अपने हल्के में इस्तेमाल ना करे और फिर उसका फायदा ना उठाए जी। तो ये अब ये मामला गालिबन बलोचिस्तान हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जाएगा कि ऐसी सूरत में जबकि अभी चंद दिन रह गए हैं कागजात नामजदगी दाखिल करने में कि क्या कोई निगरान वजीर जो है वो अगर उस वक्त इस्तीफा दे के अपने कागजात दाखिल कर दे तो क्या वो एक्सेप्टेबल होंगे? मेरी नजर में तो ये जो असल रूह है इस पाबंदी की उसके खिलाफ है। जी अच्छा, ये बताइएगा खुर्रम दस्तगीर साहब, नवाज शरीफ साहब ने आज भी कहा कि आरटीएस बिठाकर जो हुकूमत लाई गई वो एक मोटरवे ना बना सकी। इससे पहले कहा कि सवालात मेरे दिलो दिमाग में अंगारे की तरह सुलगते हैं। एक जानिब वो अपनी आप बीती उनके साथ जो हुआ वो बयान करते हैं, कभी वो हिसाब की बात भी करते हैं, फिर कहते हैं मामला अल्लाह पे छोड़ दिया। नून लीग का आइंदा इलेक्शन में नारा क्या होगा और ये कन्फ्यूजन और ये उलझाव क्या है? जी, नारा तो ये होगा कि पहले भी नवाज शरीफ ने मुल्क को चलाकर दिखाया है, चाहे आप मोटरवे कह लें या जो भी तमाम मुल्क का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बनाकर दिखाया है और जो काम करने वाले थे वो करके दिखाए हैं। चाहे वो महंगाई पर कंट्रोल था, चाहे वो दहशतगर्दी से लड़ना था, चाहे वो कराची में अमन कायम करना था, चाहे वो सीपैक लेके आना था, चाहे वो लोड शेडिंग को खत्म करना था। तो हमारा नारा यही है कि नवाज शरीफ ने बनाकर दिखाया है, चलाकर दिखाया है, करके दिखाया है, तो वही ये काम कर सकते हैं। जो दूसरा इशू जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं वो भी हमारे एजेंडा पर शामिल है, लेकिन गालिबन मैंने आपके प्रोग्राम में भी कहा, मैं दोहरा देता हूँ कि वो जो एक तरीका था जिसके जरिए नवाज शरीफ ने ही जनरल परवेज मुशर्रफ को अदालत में खड़ा किया था, वो तरीका गालिबन पाकिस्तान की इस वक्त की जो सियासी हाकमियत का मंजर है उसमें कारगर नहीं है। तो लिहाजा नई पार्लियामान पाकिस्तान के अवाम मुंतखब करेंगे। ये उसके सामने चैलेंज है कि वो क्या तरीका होगा कि जो आइन शिकनी हुई है वो कौम के सामने भी आए, उसकी जिम्मेदारी कबूल करें, लेकिन वो अदालतों में घसीटने वाला मामला जो है वो ना हो। क्योंकि हम तो एक अभी तक बतौर मुआशरा हमने इर्तका करना है। हम ये समझते हैं कि एहतसाब का मतलब जेल में डाल देना है, लेकिन हमें दूसरे तरीके ढूंढने होंगे कि सच भी सामने आए, जिम्मेदारी भी वाज़ेह हो, ताकि कम से कम जो नौजवान नस्ल है उनको ये मालूम हो कि अगर पाकिस्तान में जिस तरह के हालात हैं उसके जिम्मेदार कौन लोग हैं। अच्छा खुर्रम साहब, मियां नवाज शरीफ साहब 90 में, उसके बाद 97 में, उसके बाद 13 में जब भी इक़्तिदार में आए बड़ी वाज़ेह अक्सरियत के साथ आए और उन्होंने लोगों को शामिल किया हुकूमत में, मखलूद हुकूमत बनाई, लेकिन मेजॉरिटी बड़ी वाज़ेह थी। इस वक्त और कभी इलेक्शन से पहले किसी सियासी जमात के साथ ना इत्तेहाद किया ना सीट एडजस्टमेंट की। इस दफ़ा मियां साहब सीट एडजस्टमेंट कर रहे हैं बलूचिस्तान में, कराची में, इवन पंजाब में। एक तो ये है कि क्या आपको ये एहसास है कि आप अपने तौर पर अक्सरियत हासिल करने की पोजीशन में नहीं हैं, इसलिए सहारा ले रहे हैं? और ख़ास तौर पर पंजाब में जो आपका बेस कैंप है वहाँ काफ लीग से, IPP से, JUI से ये बात करने का क्या मतलब है कि आप कमज़ोरी फ़ील कर रहे हैं और ये लोग आपके पाँव की बेड़ियाँ नहीं बन जाएंगे? मखलूत हुकूमत का तजर्बा तो नाकाम हुआ है, ये जो 16 माह की हुकूमत थी, आपका यही कहना था कि जी ये इसलिए नाकामी हुई कि बहुत सारी सियासी जमातें थी जो हमें काम करने नहीं देती थी। शाह साहब, अभी तक तो जो गुफ्तगू जिसे हम कह सकते हैं कि कोई नतीजा खेज हुई है जी, वो सिर्फ काफ लीग से हुई है। उसके अलावा बाकी तमाम जमातों से गुफ्तगू जरूर हो रही है, लेकिन कोई हतमी नतीजा अभी तक सामने नहीं आया। सिर्फ एक इब्तदाई बातचीत हुई है और ये जो बातचीत करना है मुख्तलिफ जमातों से, इसके पीछे जो अवामिल कार फरमा है, उससे पहला तो ये है कि हम एक बड़ी जहर अंगेज और
नफरत से भरी हुई सियासत के दौर से बाहर आ रहे हैं। तो लिहाजा वो जो उस दौर से निकलने के लिए एक मफामत की जा रही है, वसालियत की जा रही है कि सबको साथ लेकर चला जाए। अच्छा, ये सीट एडजस्टमेंट जो है, आपके जो पुराने टिकट होल्डर हैं जिन्होंने मारें भी खाई, जेलों में भी गए, कुर्बानियाँ भी दी, ये उनकी हक तलफी का बायस नहीं बनेगी, उनके अंदर रिएक्शन नहीं पैदा करेगी? जी, तो यही कोशिश पार्टी में जारी है कि जहां बिल्कुल मजबूरी है या हमें सीट एडजस्टमेंट करनी है, तो वहां जो हमारे कारकुनान है और लीडरान है उनको एतमाद में लिया जाए। इसीलिए अगर आपने गौर किया हो, पिछले 11 दिन से आज 11वां दिन था कि मोहम्मद नवाज शरीफ ने हर एक शख्स जिसने पार्टी के टिकट के लिए दरखास्त दी थी उसको जाती तौर पर खुद सुना है। वो पहले एमपी था, नहीं था, वो कारकुन था, उसने आज, लेकिन उन्होंने हर एक शख्स को पूरे मुल्क से सुना है। आज सिंध के तरह इंटरव्यूज थे और वहां भी हर एक शख्स जिसने, या खवातीन भी थी बीच में, जिसने दरखास्त दी थी, उनको उन्होंने खुद सुना ताकि तमाम कारकुनों के एहसास हो कि उनका जो लीडर है वो उनकी बात बराह रास्त सुन सकता है और सुन रहा है। मजबूरी क्या है खुर्रम साहब? आपने कहा मजबूरी जहां ना हुई वहां। जी देखिए, बाज़ जगहों पे जहां मुस्लिम लीग नून के पास मजबूत उम्मीदवार नहीं है, समझते हैं कि दूसरी जमात से इस किस्म की एडजस्टमेंट करके वो नशिस्त हासिल की जा सकती है, और तो कोई उस तरह की मजबूरी नहीं है। सिर्फ यही है कि अपनी जो आने वाली अददी अक्सरियत है जिसकी हम तैयारी और कोशिश अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं, उसके लिए जितनी ज्यादा मेहनत हम इस वक्त कर लेंगे उसका फायदा, जैसा मैंने कहा, सियासी इस्तेकाम और इंशाल्लाह मुआशी इस्तेकाम की सूरत में पाकिस्तान के तमाम लोगों को मिलेगा। ये बताइए, इस्तेकाम और मुआशी इस्तेकाम के लिए इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से एडजस्टमेंट हो रही है कि नहीं हो रही? कोई फैसला हुआ? जी, अभी तक कुछ गुफ्तगू हुई है, लेकिन अभी उसके कोई पेशरफ्त अभी तक तो नहीं हुई है एज ऑफ टुडे। अच्छा, ये बताइएगा, बिलावल साहब ने आज कहा कि जो मुस्लिम लीग नून का 5 साल दौरे हुकूमत था वो हमारे लिए आमरीत था। अब एक बात ये भी हो रही है कि अब आइंदा हुकूमत मखलूत हो, ये ज़्यादा चांसेस हैं, तो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की रेवलरी ये कैसी है कि इक़्तिदार में आप इकट्ठे हो जाते हैं और फिर जब इक़्तिदार की जंग हो तो उसमें मुखालिफत है आपकी? जी, बिलावल साहब गालिबन अपने आप को उन 16 माह की जो 15 जमाती हुकूमत थी उसकी जिम्मेदारी से पीछे हट रहे हैं और कोशिश ये कर रहे हैं कि वो तमाम जिम्मेदारी मुस्लिम लीग नून पर डालें। खुर्रम साहब, अब मामला ये है कि क्या ये आप सब की जितनी जमातें शरीके इक़्तिदार थीं उनकी नाकामी नहीं है कि हुकूमत में रहने के बाद कारनामे गिनवाने के बजाय आप बोझ की जिम्मेदारी एक दूसरे पे डाल रहे हैं? जी नहीं, देखिए, कामयाबियां भी बेशुमार हैं, लेकिन एक जो गुफ्तगू है वो सिर्फ एक मयार पे उस हुकूमत को जांच रही है और वो है महंगाई। हालांकि शहबाज शरीफ की क़यादत में हमने पाकिस्तान की जो तवानाई की पॉलिसी है उसमें बहुत बड़ी पेशरफ्त की है, हमने जो सोशल सेक्टर है उसमें बहुत बड़ी पेशरफ्त की है, लेकिन क्योंकि हर चीज जो है वो महंगाई पर एक नंबर पर आकर रुक जाती है। लेकिन अभी जब इंशाल्लाह कैंपेन होगी तो और हमारा मंशूर भी सामने आएगा तो उसमें बराह रास्त ये लिखा गया है कि 16 माह की क्या क्या अचीवमेंट्स थी और उस अचीवमेंट्स पर हम बड़ी अल्लाह ताला से के आगे बहादुरी से लेकिन फख्र से खड़े हैं। सही है। अच्छा, ये बताइएगा खुर्रम साहब, अब जो मौजूदा हालात हैं इसमें ज़ाहिर है बड़े अंदाज बदल गए हैं, आपके मुखालिफिन ऑनलाइन जलसे कर रहे हैं और मुस्लिम लीग नून शायद उस इंटेंसिटी के साथ उस फोरम पे नहीं जा सकती। आप उसको प्रोपेगेंडा कहते हैं, झूठ कहते हैं, व्हाट्सएवर वो लोगों को आई बॉल्स को अपने साथ मिला लेते हैं। अब ये गेम आई बॉल्स की है, आइंदा जो सियासत है उसमें, क्योंकि बहुत सी चीज़ें जहाँ बदली हैं तो बहुत से लोग यकीन रखते हैं कि सियासत भी बदल चुकी है। जी, सियासत नहीं बदली, पाकिस्तान के अमूमी सियासी हालात वही हैं, लेकिन इस हद तक आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं भाई साहब कि अवाम तक इब्लाग के तरीके अब गए हैं, उनमें बहुत वुसअत आ गई है। तो लिहाजा
जहाँ पहले अखबार से वो कम हो गया है, टेलीविजन भी कम हो रहा है, और हर चीज जो है वो बल्कि ट्विटर से भी ज्यादा फेसबुक और टिकटॉक तक आ गई है। ये हम सबको इसका इदराक है, और इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून फेसबुक और टिकटॉक पे भरपूर मुहिम चलाएगी, जिस तरह हमने मियां नवाज शरीफ की वापसी के इस्तकबाल से पहले चलाई थी। अच्छा खुर्रम साहब, एक दौर में मुस्लिम लीग नून बढ़ चढ़ कर ये बात करती थी कि ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन एक कमीशन बनना चाहिए, माजी में जो गलतियाँ हुई उनका इदराक होना चाहिए, जिन लोगों ने गलत किया इस मुल्क के साथ उनकी निशानदेही होनी चाहिए और आगे का एक लाहेअमल तैयार करना चाहिए। तो अब मंशूर आप बना रहे हैं, तो क्या एक ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन की तजवीज़ भी मौजूद है, और आप अगर इक़्तिदार आपको मिलता है तो आप ये बनाएंगे ताकि मुसलसल जो गलतियां हुई हैं दोहराई जाती हैं उनका इजाला भी हो और दोबारा वो हो भी ना पाएँ? जी बिल्कुल, यहाँ भी आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया जी। ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन जो है वो बहुत अरसे से हमारे एजेंडे पर है, लेकिन वो सिर्फ एक सूरत है जो कि जनूबी अफ्रीका में इस्तेमाल की गई थी माजी के मामलात को देखने के लिए। तो वो बिल्कुल हमारे एजेंडा पर है, और इसीलिए मैंने ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन का पहले नाम इसलिए ले लिया कि पार्लियामान में बहरहाल उसकी हतमी शक्ल जो है वो होगी, लेकिन उसका जो बुनियादी मॉडल है वो जनूबी अफ्रीका का ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन ही होगा। उसी मुसवदे और उसी फ्रेमवर्क से बात का आगाज होगा। नहीं, लेकिन ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन तो खैर वो पार्लिमान आएगी, तो पहले भी उसके लिए आज खुद भी मुस्लिम लीग कुछ कर सकती है नफरतों को ख़त्म करने के लिए, मुल्क के अंदर एक हमआहंगी की फ़िज़ा पैदा करने के लिए। जी इसीलिए देखिए ना, हम तो सब जमातों से बात करने के लिए तैयार हैं। हमने इसी वजह से अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और खासतौर पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो बड़ी तलख गुफ्तगू है उसका कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि हम चाहते हैं कि एक मफाहमत की फजा पैदा हो, और जो बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस आने वाली हुकूमत के सामने हैं, मौशी चैलेंजेस हैं, प्राइवेटाइजेशन के चैलेंजेस हैं, फॉरेन पॉलिसी के चैलेंजेस हैं, ये ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन के सो अगर हम जनरलाइज करें तो एसेंशियली अपनी जो गैर आईनी जो गुनाह इस मुल्क में हुए हैं उनका हिसाब और शुमार करने का जो तरीका है वो पार्लियामान के चैलेंजेस में शामिल है, और ये तभी मुमकिन होगा कि गवर्नमेंट और अपोजिशन जो भी हो वो कम से कम इन इश्यूज के ऊपर इकट्ठे हो। इसलिए हम तो अपने रेटरिक से यही कोशिश कर रहे हैं कि सबको ये बावर कराया जाए, ये नवाज शरीफ ने 12 कही है कि वो तो कोई इंतकाम का एजेंडा मुल्क में वापस लेकर नहीं आए, वो तो मुल्क की तरक्की का एजेंडा लेकर आए हैं, लेकिन बहरहाल हमें मुल्क को आइंदा खिलवाड़ होने से रोकना है, और ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन या उस जैसा कोई और इदारा जो है वो उसके लिए एक दीवार बनानी है। सही है। अच्छा ये बताइएगा खुर्रम साहब, अब आपके और पीपल्स पार्टी के बीच तो COD मौजूद है, लेकिन इस वक्त जो आपकी रियल टाइम मुखालिफत है वो PTI के साथ है, तो क्या कोई ऐसे कंसेंसस बिल्ड कर रहे हैं? मुस्लिम लीग नून इस हक में है कि PTI भी साथ बैठे और एक ऐसा डॉक्यूमेंट बना दिया जाए वही रूल्स ऑफ गेम हो? जी हमारी तरफ से तो पेशकश हमेशा मौजूद है। PTI और मुस्लिम लीग नून आज भी सेनेट ऑफ पाकिस्तान में इकट्ठे मौजूद हैं, वो एक फोरम हमेशा रहा है जिस पर बात हो सकती है, लेकिन PTI को पहले जो अपनी सियासत की बुनियाद जो दूसरों को चोर, डाकू, काफर और गद्दार कहने में थी, जानवर कहने में थी, उन्हें अपनी सियासत की बुनियाद बदलनी पड़ेगी। उन्हें दूसरी जमातों का जो मैंडेट है उसका एहतराम करना, उनको वाज़े तौर पे ये बात करनी पड़ेगी कि हम एहतराम करते हैं, हम समझते हैं कि दूसरी जमातें भी एक सियासी हकीकत है और पाकिस्तान के अवाम की हमायत से पार्लियामान में आती हैं। तो जब तक वो इस किस्म की मफाहमती डगर पर चलने की जो है वो इंदिया नहीं देते, वो एक ऑफर हमेशा टेबल पर मौजूद है, आज भी सेनेट में की टेबल पर मौजूद है कि अगर वो उस पर बात करना चाहें तो वेलकम। जी सही, बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर के वक्त का आप हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہمیں جوائن کیا ہے JUIFA کے سینئر رہنما اور سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے. بہت شکریہ سینیٹر صاحب آپ کے وقت کا. کامران صاحب, ظاہر آپ کا شعبہ قانون سازی اور قانون دان بھی ہیں. آپ یہ بتائیے گا کہ سرفراز بھگٹی صاحب نے ابھی بالکل ریسنٹلی وزارت داخلہ سے بطور وزیر داخلہ استعفیٰ دیا اور اب وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے اور شنید ہے کہ وہ الیکشن کنٹیسٹ کریں گے. تو نگراں وزیر کیا اس ٹینیور میں جس میں وہ وزیر رہا ہو وہ الیکشن کنٹیسٹ کر سکتا ہے؟ ایسا ہے کہ جب سرفراز بھگٹی صاحب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو وہ اس کے ساتھ میری دوستی بھی ہے, میں اس کا وکیل بھی ہوں, اس کے والد کا بھی وکیل رہا ہوں, تو میرا خیال ہے کہ مناسب نہیں ہے کہ اس کے حوالے سے میں کوئی رائے دوں. جتنے بھی اس کے معاملات ہیں لیگل سائٹ پہ تقریباً میں دیکھتا ہوں, تو نہ پوچھیں مجھ سے کچھ. نہیں, لیکن کامران صاحب آئین کے ساتھ کون ہے؟ نہیں, ہم سرفراز بھگٹی صاحب کے حوالے سے بات نہیں کرتے. بالکل ہم ایک جنرل بات کر رہے ہیں. کوئی شخص الیکشن شیڈول آنے سے ایک دن پہلے جو نگران حکومت کا وزیر ہو صوبے میں, مرکز میں, وہ استعفیٰ دے کے الیکشن لڑ سکتا ہے آئین کے مطابق, قانون کے مطابق. 224 کی بات کریں گے تو اس میں کچھ نکل آئے گا. میرے پاس اس وقت کانسٹیٹیوشن سامنے نہیں رکھا, اگر مجھے اجازت دیں میں اٹھا لیتا ہوں, میں آپ کو اس کی لینگویج پڑھ کے سنا دیتا ہوں. جی آپ بالکل, تب تک آپ پڑھ لیجیے. لیکن یہ بڑا قانونی آئینی اس میں تو ہے کہ وہ خود بھی, اس کے کوئی قریبی رشتہ دار بھی الیکشن نہیں لڑ سکتا. ہاں, لیکن ارشاد صاحب اب معاملہ یہ ہے کہ کامران صاحب بڑے لرنڈ آدمی ہیں اور ایک مقام ہے ان کا قانون سازی میں, قانون دان بھی ہیں, لیکن کیا پاکستان میں مسائل کی جڑ یہی نہیں ہے کہ ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہونے میں دیر کر دیتے ہیں بجائے اس کے کہ ہم تعلق نبھاتے ہیں؟ نہیں, وہ تو خیر کوئی ایسی بات نہیں ہے. تعلق جو اگر وہ تعلق بھی ہے اور ان کے وہ لیگل ایڈوائزر بھی ہیں تو ظاہر بات ہے پھر ان کو محتاط ہونا چاہیے. جی کامران صاحب, اگر مل گیا 224 تو کائنڈلی ہمارے ویورز کو بتا دیں. جی بالکل مل گیا. ویسے جو آپ بات کہہ رہے ہیں وہ ایسا نہیں ہے. وہ ہم پابند ہوتے ہیں ان کے لیے جن کے لیے جو ہے ہم پیش ہو رہے ہوتے ہیں, پھر ان کے حوالے سے رائے نہیں دیتے. ہماری اور ان کی جو بھی کنورسیشن ہوتی ہے وہ پریولیج ہوتی ہے. بالکل, ہم ان جنرل گفتگو درست فرما رہے ہیں آپ. ایک منٹ. اچھا, اس کو ذرا IB کو 224 کے IB کو پڑھیے گا. جی. Members of caretaker cabinet including the caretaker prime minister and the caretaker chief minister and their immediate family members shall not be eligible to contest the immediately following election to such assemblies. اس such assemblies کو ذرا انٹرپریٹ کرنا ذرا. اچھا, یعنی جس کوئی بات سمجھ to such assembly. جی, یعنی اگر وہ وفاقی وزیر ہے تو قومی اسمبلی کا الیکشن نہیں لڑ سکتا اور صوبائی اور اپنے صوبے میں نہیں لڑ سکتا. اب یہ کبھی یہ کیس آف فرسٹ امپریشن ہوگا to such assembly. جی صحیح ہے. جی, آپ نے مجھ سے کیس ادھر آرگو کروا لی. چلیں اب ہم آگے رکھ لیجیے ذرا, موبائل کھولیے, اس میں سے آرٹیکل 224 IB کو تنقید تو 1 منٹ میں کر دیا آپ نے مجھ پہ, مگر نہیں وہ اصل میں انٹرنیٹ نہیں چل رہا میرے پاس کامران صاحب, سلو ہوا پڑا ہے. اب پرابلم یہ ہے یہ سلو کیوں ہوا ہے, ہم اخلاقی طور پہ پابند ہو جاتے ہیں کہ ہم اس کے خلاف رائے نہ دیں. جی بالکل, آپ درست فرما رہے ہیں. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. ہم تو ایک ان جنرل بھی بات کر رہے تھے کیونکہ کوئی ایک اور بھی وزیر ہیں جنہوں نے استعفیٰ دیا ہے. اچھا, اب معاملہ یہ ہے, میرا جو آپ سے سوال ہے کامران صاحب وہ یہ ہے کہ JUI کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی آپ کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. کیا نون لیگ کے ساتھ بھی آپ کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے؟ اس کے لیے تو کمیٹی بھی بن گئی ہے. یہ جو انتخابات ہیں آئندہ جو 8 فروری کو ہو رہے ہیں, یہ روایت سے ہٹ کے کتنے مختلف آپ کو نظر آتے ہیں؟ کیا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا ماحول پہلے بھی رہا اور اس کے نتیجے میں جو اسمبلی بنے گی وہ کتنی جاندار یا کمزور ہوگی؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ جب سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے تو سب سے پہلا جو آئیڈیل بات ہوتی ہے وہ نظریات میں اگر کوئی مماثلت ہو تو وہ مماثلت کی بنیاد پہ آپ قربانی دے دیتے ہیں, یا کوئی ایسی لیڈرشپ ہوتی ہے جس کے ساتھ ہمارا ایسا تعلق ہوتا ہے احترام کا, تو اس کے لیے بھی ہم راستہ چھوڑ دیتے ہیں. یہ تو آئیڈیل سچویشن میں ہوتا ہے.
اور جب آئیڈیل سچویشن نہ ہو تو پھر پارٹیاں اپنا مفاد دیکھتی ہیں، باہمی مفاد جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں کے ساتھ بیٹھیں گے تو کیا فائدہ ہوگا، فلاں کے ساتھ بیٹھیں گے تو کیا فائدہ نہیں ہوگا. تو وہ لوکل ایڈجسٹمنٹ کی، کیونکہ ساری پاکستان کی پارٹیاں، تو لوکل ایڈجسٹمنٹ کی جو ہے نا وہ پارٹیوں نے پرمیشن دی ہوتی ہے، صوبوں کو بھی دی ہوتی ہے، ضلعوں کو بھی دی ہوتی ہے، مگر منظوری مرکز سے لینی پڑتی ہے. تو یہ تو ہو سکتا ہے. اب اس کے نتیجے میں اسمبلیاں کتنی مضبوط ہوں گی یا کتنی کمزور ہوں گی، یہ غیب کا ایک علم کا سوال ہے کہ کل کیا ہوگا، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. بہرحال عام طور پہ اس طرح سے جب بہت زیادہ جو ہے نا وہ پارٹیاں ہوں اور کسی ایک پارٹی کی واضح اکثریت نہ ہو جو بظاہر نظر آ رہا ہے، تو اسمبلیاں کمزور ہی ہوا کرتی ہیں. مگر اب آئندہ کیا ہوگا اس کو اللہ بہتر جانتا ہے. 8 فروری کے بعد 8 فروری کی رات سے پتہ چلنا شروع ہو جائے گا اور 9 تک جو ہے نا سارے ریزلٹس آ جائیں گے انشاءاللہ. کامران صاحب یہ ڈسکشن اس لیے ہو رہی ہے کہ 16 ماہ ایک مخلوط حکومت تھی، 14 یا 15 پارٹیز اس میں شامل تھیں. اب جب وہ حکومت، ایک تو مسائل اس وقت بہت بڑھ گئے، مہنگائی، بے روزگاری، لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب ہو گئی، ڈیفالٹ کا خطرہ پیدا ہو گیا. لیکن جب وہ حکومت وہ ختم ہوئی تو اب 2 بڑی پارٹیز جو ہیں وہ ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ جی آپ کی وجہ سے ہوا، آپ کی وجہ سے ہوا. اور جو مسلم لیگ نون ہے، جو میجر شیئر ہولڈر تھی، وہ کہتے ہیں جی ہم پرفارم ہی اس لیے نہیں کر سکے کہ اتنی زیادہ پارٹیاں ہم نے شامل کر لی تھیں اور مخلوط حکومت تھی. تو اگر اسی طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ پھر اس طرح کی حکومت جو ہے ڈیلیور کیا کرے گی، پرفارم کیا کرے گی، اور عوام کے اور پاکستان کے مسائل حل کیسے کرے گی. دیکھیے کامیابی کے 100 باپ ہوتے ہیں، اور وہ جہاں پہ ناکامی ہوتی ہے یا کم کامیابی ہوتی ہے اس کو کوئی اون نہیں کرتا. تو اس میں بھی کامیابی بظاہر صرف 2 فیلڈ میں مجھے نظر آئی. ایک تو یہ کہ آپ نے پرانی جو ہم سے پہلی گورنمنٹ تھی اس پارٹی کے ساتھ ایک مخصوص تعلق کو جو ہے نا وہ کٹ کر دیا، اور دوسرا اپنے ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا. مگر اس کے ساتھ ایک تیسری بات بھی ہے کہ ڈیفالٹ سے بچانے کے بعد کہ اس ناکامی کی وجہ سے یا اس کمتر کامیابی کی، اس کو ناکامی نہ کہیے، کمتر کامیابی یا کم کامیابی کی وجہ سے وجہ جو تھی وہ ہم سے پہلے والی حکومت تھی. وہ آپ 100 روپے کی چیز لیں اور 90 روپے کی بیچنا شروع کر دیں، یا آپ نے ایگری یہ کیا ہوا ہے کہ 100 کی چیز بکے گی اور اپنے ملک میں لا کے اس کو جو ہے نا سیاسی مقاصد کے لیے آپ 70-80 میں بیچنا شروع کر دیں، تو یقیناً ایک جگہ ایک سٹیج ایسا آئے گا جب بینکرپسی آ جائے گی. تو اس کی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے. مگر یہ یہاں پہ چونکہ پہلے متحارب نظر آئی ہیں آپ کو پارٹیاں ساری، مگر آپ نے خود کہہ دیا کہ JUI جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے بات کر رہی ہے یا پیپلز پارٹی JUI سے بات کر رہی ہے. تو آپ کو اب زرداری صاحب کے کوئی اس رویے سے نہیں پتہ چلتا کہ پارٹیاں نزدیک آ رہی ہیں، اور ان کا جو گریونس تھا ایون بلوچستان میں بھی آپ نے سرفراز بگٹی صاحب سے شروع کیا تھا، تو ایون بلوچستان میں بھی کوئی ان کے اب وہ گریونسز اس طرح سے نہیں رہے، کہیں شاید ریڈریسل ہو گئی ہے اس کی. نہیں، لیکن کامران صاحب اس کی وجہ تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اتنا خوف ہے تحریک انصاف کا کہ سب کو مل جل کر چلنا پڑ رہا ہے. اگر یہ خوف نہ ہو تو پھر تو ہر آدمی اپنی ہر جماعت کا رخ کسی دوسری طرف ہوگا. قطعاً نہیں، ان کا خوف صرف سوشل میڈیا پہ ہے. میں کل جو ہے نا وہ اس کو دیکھ رہا تھا کہ مذہبی ووٹ کے حوالے سے میں ڈاکومنٹ ایگزامن کر رہا تھا. 1% کا بھی 0.00% بھی 2002 سے لے کے آج تک مذہبی ووٹ جو ہے 0.000% بھی کم نہیں ہوا. یہ کہ آپ کہہ سکتے ہیں، اگر آپ اس کو کامیابی نہیں کہیں گے، آپ اس کو ناکامی میں اگر لائیں تو کہیں گے کہ جی 0.0% بڑھا بھی نہیں ہے. یہ آپ کہہ سکتے ہیں یقیناً، مگر ذرا ایک ووٹ بھی جو ہے نا وہ اپنی جگہ سے ہل کے دوسری طرف نہیں گیا. جتنا ووٹ تھا وہ انٹیکٹ ہے سارا. آپ اس کو دیکھ لیجئے، پلڈاٹ کے وہ میں نے ڈاکومنٹس منگا کے کر رہا تھا. کامران صاحب مذہبی ووٹ جو ہے اس کے کامران صاحب 2002 میں مذہبی ووٹ جو تھا وہ اتنا زیادہ تھا کہ آپ نے کے پی میں حکومت تھی MMA کی 32 میں سے 28 سیٹیں جیتی قومی اسمبلی میں اور صوبائی میں حکومت بنائی. اس کے بعد نہ 8 میں یہ ووٹ کارگر ہوا، نہ 13 میں ہوا، نہ 18 میں ہوا.
کیا ہمارا ووٹ کارگر نہیں ہوا؟ ہمارا دیکھیے ہمارا ووٹ تو یا کارگر رہا یا کارگر نہیں ہوا. اس وقت 2 صوبوں میں جہاں ہم اس سے پہلے آج سے پہلے کی جو صورتحال تھی جب اسمبلی ڈیزالو ہونے کی صورتحال تھی 2 صوبوں میں اپوزیشن لیڈر جو ہے JUI کا تھا, سنگل JUI کا. تو اس سے زیادہ گورنمنٹ ان ویٹنگ تھی نا, تو اس سے زیادہ جو ہے JUI کی کامیابی کیا ہو سکتی ہے؟ آپ کی پارٹی نے 2 مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی, حمداللہ صاحب, باقی لوگوں نے 2 وجوہات بیان کی کہ الیکشن لیٹ ہونے چاہیے. نمبر 1 تو یہ ہے کہ برف باری ہوگی بعض علاقوں میں بلوچستان اور KP کے. دوسرا یہ لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب ہے, آپ نے جس کا ذکر بھی کیا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے لیکن یہ باتیں آپ نے میڈیا میں کی, سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھی. وہ کہتے ہیں جی پتھر پر لکیر ہے 8 فروری. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 8 فروری کے الیکشن تو اب انشاءاللہ یقینی ہیں. تو یہ دونوں وجوہات آپ کی عدالتی سطح پر بھی نہیں مانی جا رہی؟ نہیں, ہم نے عدالتی سطح میں عدالت کے سامنے رکھی کب ہے؟ ہم نے اپنی ایک رائے دی ہے. ایک پولیٹیکل پارٹی کو اپنی رائے دینے کا حق ہے نا, تو ہم نے اپنی رائے دی ہے. صرف سردی کی بات نہیں ہے. سردی میں ہوتا کیا ہے ہمارے ہاں جو ہے نا, میں کوئٹہ کا رہنے والا ہوں, ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ 15 دسمبر کو یا 15 دسمبر کے آس پاس 2 دن پہلے 2 دن بعد میں بچوں کو چھٹیاں ہو جاتی ہیں. یعنی یونیورسٹی تک کے بچوں کو چھٹیاں ہو جاتی ہیں, پہلی جماعت سے لے کے یونیورسٹی تک کے. اچھا, لوگ اپنی چھٹیاں اس حوالے سے جو ہے محفوظ رکھتے ہیں, جو سرکاری ملازم ہوتے ہیں, جو اور لوگ ہوتے ہیں, تو وہ چھٹیاں محفوظ رکھتے ہیں. اور اس کے بعد وہ کرتے یہ ہیں کہ گرم علاقوں کی طرف مائگریٹ کر جاتے ہیں. یہ جو 2 مہینے ہوتے ہیں وہ آتے ہیں کچھ 27 سے 28 فروری کے پاس. ہمارے یہاں اسکول, کالجز, یونیورسٹی یہ کھلیں گی 1 مارچ کو. تو یہ بات ایک پولیٹیکل پارٹی کو سامنے رکھنی چاہیے تھی کہ جی یہ سردیوں کی وجہ سے لوگ ان کو ان کا رائٹ آف ووٹ جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے, وہ ہم نے رکھ دی. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم جو ہے اگر یہ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے تو ہم الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے. ہم نے صرف اپنی رائے رکھی, ایک مسئلہ تھا اس کی نشاندہی کر دی. سیکیورٹی ریزن, آپ ابھی جا کے مجھے ٹانگ کے ایریے میں آپ بنو سے آگے شروع ہو جائیں, بلکہ اس روڈ پہ آپ چلے جائیں جہاں سے DI خان سے, تو آپ نکل کے بتائیے اور ذرا ٹریول کر کے بتائیے رات کے ٹائم پہ. اگر آپ نے ٹریول کر لیا اور واپس آ گئے سہولت کے ساتھ تو میں آپ کو خوش قسمت مانوں گا اور پھر دوسرے دن کھانا بھی آپ کو کھلاؤں. جی ٹھیک, بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب آپ کے وقت کا. ارشاد صاحب, میں دیکھ بھی رہا تھا کہ ابھی تک کسی بڑی سیاسی جماعت کا, بلکہ جو ریلیجیس جماعتیں ہیں ان کا بھی اور جو دیگر جماعتیں ہیں, کانفرنس جماعتیں ہیں, ان کی طرف سے بھی جو منشور ہے وہ باضابطہ طور پہ اس کا اعلان نہیں کیا گیا. ویسے تو جو دنیا بھر میں ہم دیکھتے ہیں جو بڑی بڑی جمہوریت ہیں اس پہ منشور 5-6 ماہ پہلے آ جاتا ہے, پھر اس کے بعد اس پہ ڈیبیٹس ہیں. جو ایون امریکہ میں جو پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں وہ آ کے ڈیبیٹ کرتے ہیں, پبلک کے سامنے وہ مناظرہ ہوتا ہے. ہم جمہوریت کی بہت بات کرتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں یہ ہیلدی پریکٹس کیوں نہ ہو سکی؟ اب 52 دن رہ گئے ہیں اور ابھی تک منشور نہیں دیا کسی ایک بھی بڑی سیاسی جماعت نے کہ وہ عوام کے لیے کریں گے کیا. ترجیحات کیا ہیں؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں اور جمہوریت کے علمبردار سیاسی جماعتیں ہیں ان کا رویہ بڑا عجیب و غریب ہے. ان کے لیڈرشپ کے پاس آپ دیکھیں تو گاڑی جو ہوگی وہ 2023 ماڈل کی ہوگی. اب یہ دسمبر آ گیا ہے, ابھی سے نئی گاڑیوں کی بکنگ شروع ہو جائے گی کہ اگلا ماڈل گھڑی ماڈرن, موسٹ ماڈرن گھڑی ہوگی. کروڑوں کی قیمت کی گھڑیاں ہوں گی لیکن موسٹ ماڈرن ماڈل کی. موبائل فون ہوگا تو سارا کچھ ہوگا, لیکن جمہوریت ان کو کوئی 150-200 سال پرانی چاہیے. جب بات کریں تو وہ کہتے ہیں جی وہ وقت لگتا ہے, یعنی باقی سب کچھ جو ہے اس پہ کوئی وقت نہیں لگتا, صرف جمہوریت پہ وقت لگتا ہے. اچھا, یہ جو معاملات ہوتے ہیں ان ملکوں میں ہوتے ہیں جہاں سیاسی جماعتیں الیکشن لڑتی ہیں سیاسی اقتصادی منشور کی بنیاد پر. ہمارے ہاں شخصیات کی بنیاد پر. یہ الیکٹیبلز کیا ہوتا ہے؟ یعنی یہ مفاد پرست, موقع پرست, ابن الوقت لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس 20-25 ہزار ووٹ برادری کا, زبان کی بنیاد پر, نسل کی بنیاد پر, عقیدے کی بنیاد پر, جاگیر کی بنیاد پر وہ ہوتا ہے. اس کو کیش کراتے ہوئے ٹکٹ بھی لیتے ہیں. اب میں دیکھ رہا تھا ایک پارٹی کے پارلیمانی بورڈ کی کارروائی کہ پتہ چلا کہ ایک خاندان نے 3 ٹکٹ
جو ہیں وہ مانگے ہیں پارٹی سے جی، کسی اور نے 4 ٹکٹ مانگے ہیں. یہ اب دیکھیں نا مسلم لیگ کاف جو ہے وہ 5 ٹکٹ غالباً مانگ رہے ہیں، 4 ٹکٹ مانگ رہے ہیں اور اس میں سے 1 ٹکٹ باہر کے آدمی کا ہے، 3 ٹکٹ ایک ہی گھر کے ہیں. اچھا، خاندان، شخصیت اور اس کا نعرہ. جی، اب 1970 میں ایک نعرہ لگا روٹی کپڑا اور مکان، وہ آج تک نعرہ ہی لگ رہا ہے. تو منشور ایک اس کا ایک جواز وہ دیتے ہیں کہ اگر آمرانہ ادوار نہ آتے تو ہم کچھ کر جاتے. 5 سال میں کیا کر لیا تھا، مطلب وہ بھی ایک بہرحال کہنا نہیں چاہیے. لیکن جو میں اصل بات کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ جس ملک میں الیکشن سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے تاریخ دی جائے، صدر اور الیکشن کمیشن کے اتفاق رائے سے اناؤنس کرے اور اس کے بعد بھی ہمارے ہاں ڈسکشن یہ ہو رہی ہو کہ ہوں گے 8 فروری کو نہیں ہوں گے، اور سیاسی جماعتیں یہ ڈسکس کر رہی ہوں میڈیا، تو وہاں پھر منشور کی تو بات ہی بعد میں رہ جاتی ہے نا. کہ آئین میں چیز لکھی ہوئی ہے، اس کے باوجود شکوک و شبہات پھیلائے جاتے ہیں. تو ایک تو یہ وجہ ہے. 2 وجوہات بیان ہوگی کہ ہمیشہ مشکوک رہتا ہے الیکشن کا انعقاد، اور دوسرا پارٹیز جو ہیں وہ الیکشن نہیں لڑتی اپنی منشور کی بنیاد پر، اور منشور سے عوام کو اٹیک کم ہی کرتی ہیں. اور تیسری بات یہ ہوتی ہے کہ وہاں تھنک ٹینک ہر پارٹی کا ہوتا ہے، وہ ہر وقت ڈاکومنٹ تیار رکھتا ہے. جی، جس وقت الیکشن کا، یعنی ضروری تو نہیں کہ الیکشن 5 سال کے بعد ہی ہوں، مڈ ٹرم الیکشن بھی ہوتے ہیں. تو یہ نہیں ہوتا کہ مڈ ٹرم الیکشن ہو جائے تو کہے گی اب تو ہم منشور ہے ہی نہیں ہمارے پاس، ہمیں تو وقت ہی نہیں ملا. وہ تھنک ٹینک ہوتے ہیں، سوچ بچار کرنے والے بیٹھے ہوتے ہیں، شیڈو کیبنٹ ہوتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے. ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے کہ جمہوریت ایک ایسی چیز ہے، ہتھیار ہے، جس کو ہم زبانی کلامی تو ہر وقت اس کا رٹا لگاتے ہیں، اس کو دہراتے ہیں، جمہوریت جمہوریت ورد کرتے ہیں، لیکن اس کے جو تقاضے ہیں پورے کرنے کے لیے کوئی بھی سنجیدہ نہیں ہے. سنجیدگی سے کوئی کوشش ہوتی نہیں ہے. انہی سیاسی جماعتوں سے جو جمہوریت کی بہت بڑی علمبردار ہیں، ان سے کہیں بلدیاتی الیکشن کرائیں تو وہ جو کہتے ہیں نا، کوئی بھی جماعت اس بات پہ تیار ہی نہیں ہوتی. یعنی آپ کوشش ہوتی ہے ہر سیاسی جماعت کی کہ اقتدار میں آ جائے تو بلدیاتی انتخابات نہ کرانے پڑیں. کیوں کہ عام آدمی جو ہے، عام سیاسی ورکر کو وہاں کچھ نہ کچھ موقع مل رہا ہوتا ہے. ایک سوال اور، یہ جو وڈیرے ہیں، یہ جو جاگیردار ہیں، یہ جو خان ہیں، یہ جو ملک ہیں، یہ سردار ہیں، سرمایہ دار ہیں، یہ منشیات فروش اسمگلر ہیں، ان کی اتنی گرفت مضبوط ہوتی ہے حکومت پہ کہ یہ نہ اختیار کو نیچے لے جانے کی اجازت دیتے ہیں، نہ عام ورکر کو حصہ دینے کی اجازت دیتے ہیں. میرا ایک سوال ہے، میرا سوال یہ ہے کہ یہی وڈیرے، یہی جاگیردار جب ڈکٹیٹر آتا ہے وہ اناؤنس کرتا ہے کہ ہم بلدیاتی انتخابات کروائیں گے، بی ڈی ممبر بنائیں گے، ناظم بنائیں گے، اور یہ لوگ اس کو بالکل منون تسلیم بھی کرتے ہیں. اور آمرانہ ادوار میں بلدیاتی ادارے مضبوط کیوں ہوئے، اس کی ریزن کیا ہے؟ ہم مشرف صاحب، میں نے تو دیکھا اس دور کی مثال دی جاتی ہے. نہیں، جنرل پرویز مشرف ہے، اس سے پہلے جنرل ضیاء الحق کے دور میں ہوئے، اس سے پہلے ایوب خان کے دور میں ہوئے. 2 چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو ہر عامر کا ایک ذاتی فائدہ ہوتا ہے کہ بلدیاتی اداروں کے ذریعے اپنا وہ ایک حلقہ انتخاب سیاسی پیدا کرتا ہے. ایک تو وجہ یہ ہوتی ہے. وہ سیاسی جماعتوں کو نیچا دکھانے کے لیے اور سیاسی جماعتوں کو ایک سائڈ پہ کرنے کے لیے بھی اس کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرتا ہے. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اس بلدیاتی انتخابات کی وجہ سے تعمیر و ترقی کا عمل بھی ہوتا ہے، گورننس بہت بہتر ہوتی ہے. یہ بھی ایک حقیقت ہے، مطلب یہ اس کا ایک پازیٹیو اینگل ہے. سیاسی جماعتوں کا مسئلہ کیا ہے؟ سیاسی جماعتوں کے ہاں جس طرح میں نے ذکر کیا ہے کہ یہ اختیارات کو اور وسائل کو نچلی سطح پر منتقل کرنے میں دلچسپی ہی نہیں رکھتی. تو پھر NFC کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ دیکھیں کہ ہر سیاسی جماعت نے، جنہوں نے یہ دعویٰ کر کے جو آتے ہیں کہ جی ہم بلدیاتی اداروں کو مضبوط کریں گے، وہ بھی
کبھی اس عدالت میں کبھی اس عدالت میں، کبھی یہ بہانہ کبھی وہ بہانہ، کبھی موسم کا بہانہ، کبھی یہ جو بہانے اب بلدیاتی انتخابات بھی ارشاد صاحب پچھلے 2-3 سپریم کورٹ کے حکم پہ ہوئے. تو یہ معاملات ہے. خیر پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. بہت شکریہ آپ کا. آج کے پروگرام سے اتنی اجازت دیجیے.